Assalamualaikum. Zasang zaman itu se Korean Soft News. Kadrumune katin kiye. To lekasrang itu tapadat je pemanis hai. Kesam kelina keri. Kesam gemina keri. Honen mis puto se bande. De kapari match gori. Jadi mandeve ude sokari da. Uder kante darda uder satam kabla do. Mis te toste para. No special recording kai. Waven shala mis puto se bande gori. RC mis sara se liye. Badega. हमला किया है दोनों खिलाड़ी खिलाड़ी कोशिश खिलाड़ियों को ज्योति मसाई फाबिल नूशमेरी तकरीबन 20-25 खड़े किया खिलाड़ी को निशान ने ना कर रहा आसानी हमला किया जहाँ भी लगे अगले खिलाड़ियों ने 150 खिलाड़ियों ने गलती लेगा Dia pasta uji saja malu. Sahabat saudara, bercoba kalau sahabat kenapa jangan dewa. Tahu tahu ya. Nojawar खिलाड़ी टीम का साहब नंबर के लिए रेडी शाबाश हमले के लिए तैयार मानदेव की टीम माना जान के तरफ से क्या अपने जगह पर जाए
वालेकुम सलाम तरफ होता होगा मिशका तीन के था शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह چې تاسو میرستا بدانی ولي وخت ټیم روکو او زه د بانی ټیم د کپتانی بانی نه تعلق لرم او ان شاء الله میش چې سیمرا واسطه چې میش تاسو تا ګراوندینا بوت کو او میش تر تاسو چې سیمرا د بانی عوام دي چې میش سره سپورټ کوي مې ان شاء الله میش په دانا ګراوندینا تابو دای در سای کېری نشه په شه حت مې او میش به تاسو سره ډېر کوشش کوي چې میش تاسو ته شغل جوړ کړای او دا نن ورځ چې کوم کباړي وشلا دغه ورشه مشکا تین کې تاسو د سره اویر کته څنګه او سره نو خوان یو بالکل ان شاء الله نن هو دغه کباړي ډېر زیات خواندو د سو مندیو و د سوکاړی په میون شه گیم وشو مندیو نو غټ کامه پوینټ باندې لکه مندیو گیم وګټ او ډېر خوان یو کو تماشای ډېر زیات روغلاو میر ډي سي صاحب ته دا اپیل کوي چې میشته د ګراوندینا زود کو په میر د پابندی نه لګای دغه سره ډېر په ماحول او په ماشاشه امن ارتي او میشته دا بالکل دغه تا ګراوندینا زود کو چې میر گیمینا سٹارټ شکریہ پتین کې مشترا کا سیلوډا ته کباړي وګټ لمې ډېر سره خبره کوي سو خو نه سمې دغه چې ډېر زیات پراپی والا دا السلام علیکم وعلیکم السلام منم حمید मंदेव ना ताल्लुक लर मंदेव कप्तानी तो मीर तवारीश खास करे तवारीश दे शुक्रगुजारी जे मीर दे पर दा ग्राउंड ना जोड़ कड़ी दी एतके पे बारिश है दा खल्क ने से दा इसी ना चासी ना हम सुई दी दा ग्राउंड ना चाबादी इंशाल्लाह दा तशान है उम्मीद से थे ना दा खोस्ता जे मीर दा ग्राउंड ना आजाद को दनम रास्ता संग मखसूस है नहीं से दा किम खान को दम पेशा खान दा करा फिर आनंद मैच किम खान को दम रफीद शान दा दा मैच उठले का दे इंडिया और पाकिस्तान सलाम अवल खपल तरफ का दे मिशकातिन किताब या दनु रस संग तेरा जी बस इज्जत वारिशियों वो ज़ख्तल बनी जो टीम कोशियों जी इंशाल्लाह इस बोना बलाउर में मैच आदा मगर पूरे और जो मालिक सुबह से डेरा शुक्रिया अदा करूँ का डेर सपोर्ट था दे बनी टीम सारा वो जब तो से शुक्रिया अदा करूँ से पता नहीं उली वक्त तो से रोगल वस्ता वो दे मिस बगबानी जो इतर रोगल खरुज जो इतर रोगल वस्ता वो तो से डेरा जो शुक्रिया अदा करूँ वो नन जो दे मैच पर बारे में आए से यार दे आवाम में नज़र देमरा शुक्रिया अदा करूँ से देमरा पाराम और पसाकुन नोस्तवी वो जो दादे डीसी पर सेफ से दाइवाद वे खबरें करूँ से आदे मिस डीसी दा दे एक बार से ला दो दख्तर दानी आए से मिस दा खोरीला गौली दो ग्राउंडीना बादाई दा वेड़ की चेकिम दी दर्शन की दा यंग तोफा दा मिस दे दगे आन में चे दा किमन आइस रोगली दी लिया दा गलत नेरा गेलिए रोगली दी दगे नार माने काई मिस कोच वेर काई चे पदखल से फायदा दो पदखल से फायदा दो का क्रिकेट वी का वॉलीबॉल वी का फुटबॉल वी का कबड्डी वी मिस दत दा फिल्म में दा दगे हवा में चे दा ग्राउंडीना दा या जोत को दा बंदाई ना वेले चे दगे सरा दा माहौल मिस दे बनी डेर खरोप आदा बे पदाना खरोप है अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी जो सबे का मेंबर दे लके खबरें कहूँ जी और जो पागे ना मुख्य दागा कि मुशर दादे मीर खालिद कबाड़ी मुशर न दा बल्कि दादे मीर सियासी मुशरा दादे मीर दे फैसले दे इलाके वो दे कबाड़ी मुशरा दा
نو زه دغه خوست کوم د میر د ایم ان ای صاحب نه د ایم پی نه خاص کر د دورانی صاحب نه چې د کبډي ټیم ته مشته ته توجه ورکو تقریبا ډېر ټایم شو چې دې لپاره یا بلکې د کورونا د وبا ته ولیدله چې سالات خو زه یې چې دې لپاره د خصوصي پیکیج کو دې سره د مدد کو څنګه چې دې د باندې نوم وچتای د غرنګ دغه کبډي ټیم د په کوم ځای شي پېښور شي اسلام آباد شي دې ګیمینر غټي و دې باندې نوم غټي نو زه د مخوسته د مینه صاحب نه د غونډې نه چې دغه کبډي ټیم سره د سپیشل تعاون کو او د میر مشر زه د ډېر خراج تاشین پېښ کوم ورته چې دې یقینا ډېر ستړي حالانکه د زړه مریض ده او عمر تقاضا ده خو بیا یې نه پرېږدي دی همیشه خپل خدمات جاری کړي